हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले बात करेंगे तामीर और तरक्की की। वज़ीर-ए-आला पंजाब का शहर औलिया की तकदीर बदलने के लिए इनकलाबी इक़दाम। नवीन के मसाइल के हल और बेहतरी के लिए आला सतह की कमेटी तश्कील दे दी। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद की सरबराही में सियासी क़यादत, पुलिस और इंतजामिया को मसाइल के हल का टास्क सौंप दिया गया। शहर से तजावुज़ात के खात्मे का हुक्म, स्ट्रीट लाइट्स लगाने का भी हुक्म जारी कर दिया गया। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद की सरबराही में मॉनिटरिंग और अमल दरामद कमेटी के पहले इजलास में बड़े फैसले किए गए। कमिश्नर की सरबराही में इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी और तरक्याती मंसूबों की मॉनिटरिंग के लिए खुसूसी टीम तश्कील दे दी। सियासी क़यादत, पुलिस और इंतजामी के आला अफसरान पर मुश्तमिल अपनी नौयत की मुनफरिद कमेटी को तमाम मसाइल हल करने का हदफ दे दिया गया। कमेटी के पास तजावुज़ात ऑपरेशन और तरक्याती स्कीमों समेत तमाम महकमों की कारकर्दगी बारे इंस्पेक्शन कमेटी के मैंडेट में शामिल है। पार्लिमानी सेक्रेटरी नदीम कुरैशी, RPO मुल्तान, DC मुल्तान, DG MDA, डायरेक्टर PHA कमेटी के रुकन नामजद किए गए। कमिश्नर मुल्तान का कहना था कि माफिया की सरकोबी के लिए मुतल्लिका महकमों का मुश्तरका स्क्वाड तश्कील दे दिया गया। तजावुज़ात माफिया की हौसला शिकनी के लिए जब्त शुदा सामान भारी जुर्माना अदा करने तक वापस नहीं होगा। अमल दरामद कमेटी का अहम मकामात और शाहराहों पर फौरी स्ट्रीट लाइट्स लगाने का भी फैसला किया गया है। बगैर इजाजत गुज़िश्ता 3 माह में रोड कट लगाने वाले अनासिर के खिलाफ मुकदमात दर्ज कराए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर आमिर खट्टर की वासा रिकवरी 100% करने के लिए निजी सेक्टर को सौंपने की तजवीज दी गई है। आमिर खट्टर का कहना था कि वासा की जानिब से वसूल की जाने वाली रिकवरी का अमल शफाफ नहीं। हुकूमती पॉलिसी के समरात आवाम तक पहुंचाने के लिए कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद इन एक्शन मनसूबों की बरवक्त तकमील लाजिम करार दे दी। कमिश्नर का मैपको सोई नॉर्दर्न गैस को स्कीमों पर फौरी काम शुरू करने का हुक्म। डायरेक्टर डेवलपमेंट वकास खाकवानी ने फेज 1 और फेज 2 की तरक्याती स्कीमों बारे ब्रीफिंग दी। विफाकी महकमों को तरक्याती स्कीमों पर काम की रफ्तार तेज करने की हिदायत। कमिश्नर मुल्तान डिवीजन जावेद अख्तर महमूद की ज़ेर सदारत तरक्याती मंसूबों की जांच बारे कमेटी का इजलास हुआ। कमिश्नर ने मैपको सोई नॉर्दर्न गैस को स्कीमों पर फौरी काम शुरू करने का हुक्म देते हुए कहा कि हुकूमती पॉलिसी के समरात आवाम तक पहुंचाने के लिए मंसूबों की बरवक्त तकमील लाजिम है। वज़ीर-ए-आला पंजाब मुल्तान डिवीजन की तरक्की में खुसूसी दिलचस्पी रखते हैं। उन्होंने मुल्तान डिवीजन की तरक्की का टास्क सौंपा है। विफाकी महकमे तरक्याती स्कीमों पर काम की रफ्तार को तेज करें और आवाम की शिकायत का इजाला करें। महकमे आपस की कोऑर्डिनेशन को बेहतर करें और स्कीमों की बरवक्त तकमील में अपना फाल किरदार अदा करें। अपने दफातर में वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के ग्रीन क्लीन विजन के तहत शजरकारी करें। इस मौके पर ब्रीफिंग देते हुए डायरेक्टर डेवलपमेंट वकास खान खाकवानी ने कहा कि सैफ फेज 1 में मैपको की 59 करोड़ की 733 स्कीमें शामिल हैं, जबकि फेज 2 में मैपको की 36 करोड़ की 339 स्कीमें शामिल हैं। सैप फेज 1 में सोई नॉर्दर्न गैस की 15 करोड़ की 15 स्कीमें शामिल हैं। फेज 2 में सोई नॉर्दर्न गैस की 16 करोड़ 50 लाख की 7 स्कीमें शामिल हैं। इजलास में डिवीजन भर के डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट, मुतल्लिका महकमों के अफसरान मौजूद थे। वज़ीर-ए-आला पंजाब का डिवीजनल हेडक्वार्टर्स को खूबसूरत बनाने का फैसला। कमिश्नर बहावलपुर का शहर की तरक्याती स्कीमें बरवक्त मुकम्मल करने का हुक्म। मुतल्लिका अफसरान को म्युनिसिपल सर्विसेज बेहतर बनाने के अहकामात, मंसूबों की शफाफ मॉनिटरिंग के लिए अफसरान को फील्ड में रहने की हिदायत की गई। इजलास में शहर की खूबसूरती, अमन अमान और तरक्याती मंसूबों बारे जायजा लिया गया। बहावलपुर में कमिश्नर आसिफ इकबाल चौधरी की ज़ेर सदारत डिविजनल मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें डिविजनल हेडक्वार्टर सिटी की खूबसूरती, अमन अमान, तरक्याती मंसूबों बारे जायजा लिया गया। कमिश्नर का कहना था कि जारी तरक्याती मंसूबों को आला म्यार के मुताबिक मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल किया जाए। म्युनिसिपल सर्विसेज और अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे मुस्तकबिल की जरूरियात के मुताबिक तरतीब दिए जाएं। वेस्ट मैनेजमेंट, वाटर सप्लाई और निकासियाब, ट्रैफिक मैनेजमेंट, पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर मंसूबों में मजीद बेहतरी लाई जाए। नई तरक्याती स्कीमें तरतीब देते वक्त मुंतखब अवामी नुमाइंदों को ऑन बोर्ड लिया जाए। निगरान अफसरान तरक्याती कामों की पड़ताल के लिए फील्ड विजिट तवातिर के साथ करें। शहर में बढ़ते हुए ट्रैफिक के मसाइल के हल के लिए मरबूत हिकमत अमली अपनाई जाए। इजलास में डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फर खान सियाल, सेक्रेटरी सर्विसेज जनूबी पंजाब नौशीन मलिक, MPS गजीन अब्बास, चौधरी एहसानुल हक, PTI रहनुमा मलिक मोहम्मद उस्मान और मुतल्लिका महकमों के अफसरान शरीक हुए। अलीपुर के 3 नन्हे मेहनत कशों की अनथक मेहनत, चंद सालों में 2 मंजिला मकान खड़ा कर लिया। 5 साल अदनान और उसके भाई जूते पॉलिश करते हैं। नन्हे जांबाजों ने सोशल मीडिया पर धूम मचा दी। मजदूरी करने के साथ साथ हसूल इल्म को अपना शार बना लिया। अलीपुर के 3 नन्हे मेहनत कशों की अनथक मेहनत, चंद सालों में 2 मंजिला मकान खड़ा कर लिया। 5 साल अदनान और उसके भाई जूते पॉलिश करते हैं। नन्हे जांबाजों ने सोशल मीडिया पर धूम मचा रखी है। मजदूरी करने के साथ साथ हसूल इल्म को अपना शार बना रखा है। 3 नन्हे मेहनत कशों की अनथक मेहनत रंग ले आई। चंद सालों में 2 मंजिला मकान खड़ा कर लिया। 5 साल अदनान और उसके भाई जूते पॉलिश करते हैं। नन्हे जांबाजों ने सोशल मीडिया पर धूम मचा रखी है।
دوسری جانب رحیمیہ خان میں پولیو کے شکار باہمت ارجن نے باعزت روزگار کمانا شروع کر دیا ہے۔ میں انگلش پاس ارجن نے جوتے مرمت کرنا چھوڑ دیے ہیں۔ وائس چانسلر نے ارجن کو ڈیپٹی لائبریرین کے عہدے پر تعینات کیا تھا۔ روہی نے چند روز قبل ارجن کے جوتے مرمت کرنے کی خبر نشر کی تھی۔ فرد ارجن جی کا خواجہ فرید یونیورسٹی میں نوکری کے ذریعے تعلیم سے ناطا پھر سے جڑ گیا۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سلیمان طاہر نے ارجن جی کو ڈپٹی لائبریرین تعینات کیا۔ لائبریری میں کتابوں کو صحیح کر کے رکھنا، طالب علموں کو اس کا اجرا کرنا اور پھر کمپیوٹر پر ریسرچ تلاش کر کے طلباء کی مدد کرنا ارجن جی کی ذمہ داری ہے۔ ارجن جی بچپن میں پولیو کا شکار ہو کر معذور ہو گیا۔ غریب والدین نے تعلیم دلائی۔ 4 سال قبل ایم اے انگلش بھی کر لیا مگر مستقل نوکری نہ مل سکی۔ پڑھانے کا کام شروع کیا تو لاک ڈاؤن نے روزگار چھین لیا اور پھر والد کے ساتھ جوتے مرمت اور پالش کا کام ہی تھوڑی سی روزی دیتا تھا۔ بچوں کو ہوم ٹیوشن بھی پڑھائی، اس کے بعد وہاں پہ بھی جب میں پرائیویٹ جاب کر رہا تھا تو کرونا وائرس آ گیا، اس کی وجہ سے وہ پرائیویٹ سکول بند ہو گیا اور میری جاب بھی چلی گئی۔ اس کے بعد 3-4 مہینے تک گھر کا گزارا کرنا بہت مشکل تھا، تو میں نے میرے والد صاحب جہاں پر جوتیاں پالش کرتے تھے اسی جگہ پر بیٹھ کے میں نے جوتیاں پالش کرنا شروع کر دی۔ ارجن جی کے غریب والدین کی خواہش تھی کہ اس کو سرکاری نوکری ملے۔ ارجن جی کو بھی نوکری کے ساتھ ساتھ ایک نئی منزل بھی مل گئی۔ کیمرامین انور سویل کے ساتھ عاصم صدیق، روہی، رحیمیہ خان۔ غیر فعال تاریکی کے باعث ٹریفک حادثات میں اضافہ ہونے لگا۔ شہریوں کا کمشنر سرگودا سے روڈ لائٹس فعال کرنے کا مطالبہ۔ تفصیلات فصیح اللہ کی رپورٹ میں۔ سرگودا کی عام شاہراہوں پر لگی روڈ لائٹس انتظامیہ کی غفلت کے باعث غیر فعال ہو گئیں۔ فیصل آباد روڈ پر 47 پل سے لے کر 49 ٹیل تک بیشتر مقامات پر روڈ لائٹس نصب ہی نہیں۔ جہاں کہیں روڈ لائٹس ہیں وہ بھی غیر فعال ہو گئی ہیں۔ فیصل آباد روڈ کا اندھیرے میں ڈوبنا معمول بن گیا ہے۔ روڈ لائٹس غیر فعال ہونے سے جرائم کی شرح اور ٹریفک حادثات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ شہریوں نے کمشنر سرگودا ڈاکٹر فرح مسعود سے اپیل کی ہے کہ فیصل آباد روڈ پر سفر کو محفوظ بنانے کے لیے روڈ لائٹس کو فعال کیا جائے۔ یہ اہم شاہراہ ہے کیونکہ چنیوٹ میں راستہ جاتا ہے، فیصل آباد جاتا ہے، ہیوی ٹریفک بہت زیادہ ہے ادھر، اور لائٹیں لگی ہوئی ہیں لیکن لائٹیں جلاتے نہیں ہیں۔ یہی اپیل ہے کہ حادثات کا زیادہ شکار ہو رہا ہے کیونکہ آگے دھند بھی پڑنی ہے فوگ کی وجہ سے۔ میں تو یہی کہتا ہوں سر، یہ اپنا اس روڈ پر لائٹ ہونی چاہیے کیونکہ ادھر ڈکیٹی کا بہت انتظام ہے اور اس کے بعد ادھر ایکسیڈنٹ بھی بہت ہوتے ہیں اس روڈ کے اوپر۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ موسم سرما کے آغاز کے ساتھ ہی روڈ پر سفر کرنا محال ہو جاتا ہے، جبکہ سرگودا سے فیصل آباد جانے والی ٹریفک کو یہی راستہ استعمال کرنا پڑتا ہے۔ کیمرامین تنویر حسین کے ساتھ فصیح اللہ، روہی، سرگودا۔ بات کریں گے احتجاج کی ہی۔ مہنگائی کے خلاف آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ ملازمین نے کہا ہے کہ ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہو رہا، حکمرانوں نے مطالبہ نہ مانے تو احتجاج کا دائرہ کار بڑھا دیں گے۔ پور میں مہنگائی کے خلاف چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے دفتر سے کمشنر آفس تک احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ ملازمین نے مہنگائی کے خلاف مظاہرے میں کہا ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہو رہا۔ ہمارے مطالبات بالکل جائز مطالبات ہیں کہ ہماری تنخواہوں میں مہنگائی کے حساب سے 2% اضافہ کیا جائے۔ جو گورنمنٹ IMF کے ایجنڈے پہ چل رہی ہے، انکریمنٹ سٹاپ کر رہی ہے، پینشن بند کر رہی ہے، عمر کی حد 55 سال کر رہی ہے، ہم اس کو قطعا نہیں مانیں گے۔ ہم ان کے گروبانوں تک پہنچیں گے اور انشاءاللہ ان کو یہ خواب پورا ان کا نہیں۔ ہاں، ہم اسی طرح احتجاج کریں گے اور اپنے آپ کو ہم انشاءاللہ چوکوں پہ اپنے آپ کو آگ لگائیں گے۔ جب تک ہمارے مطالبات منظور نہیں ہوں گے ہم اس وقت تک خودکشی کر لیں گے۔ اور ہم اسی ماہ کی 14 تاریخ کو ہم تمام ایپا کے لوگ، تمام مزدور تنظیمیں اور تمام کے تمام لوگ اسلام آباد کا گھراؤ کریں گے اور انشاءاللہ پارلیمنٹ کا گھراؤ کریں گے۔ ملازمین نے کہا کہ ہمارے حکمرانوں نے مطالبات نہ مانے تو احتجاج کا دائرہ کار بڑھائیں گے، خودکشی اور خودسوزیاں کریں گے، لیکن پینشن کا خاتمہ، مدت ملازمت میں کمی، سالانہ انکریمنٹ کے خاتمے کو قبول نہیں کریں گے۔ 14 اکتوبر کو ہم اسلام آباد اکٹھے ہو کر چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کریں گے۔ اس سے قبل بھی ہم چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کر چکے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ پینشن کی IMF کے کہنے پر جیسے کہ کہا گیا ہے کہ جناب پینشن ختم کر دی جائے گی، سالانہ انکریمنٹ ختم کی جا رہی ہے، عمر کی حد کم کی جا رہی ہے، ہم اس کے خلاف ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچوں کے مستقبل جو ہے وہ اس سے تاریک ہو جائے گا۔ ملازمین نے کہا کہ حکومت کو ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ انہوں نے 14 اکتوبر کو اسلام آباد میں جلسے کا بھی اعلان کیا۔ وابڈا کی نجکاری کے خلاف ملازمین نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چوک پر احتجاج کیا۔ وابڈا کوآپریٹو کو پرائیویٹ کرنے پر ملازمین کا کوئی مستقبل نہیں ہوگا۔ مزید دیکھیے اس رپورٹ میں۔
वापडा ग्रुप और इसकी कंपनीज की निजकारी के खिलाफ महबको मुलाजमीन ने डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिस चौक पर एहतजाज किया। मुलाजमीन ने कहा कि हुकूमत वापडा की निजकारी को रोके, इसलिए कि जो जब वापडा को अदारा को प्राइवेट कर दिया जाएगा तो हमारे मुलाजमीन जो देर रात काम कर रहे हैं, जो इस महकमे को रोशन कर रहे हैं, उनका कोई मुस्तकबिल नहीं होगा। असल मसला ये है कि हमारे लाइनमैन शहीद हो रहे हैं, स्टाफ की कमी है, हमारे मुलाजमीन जो शहीद हो जा रहे हैं उनके बच्चे नहीं भर्ती हो रहे, वैसे एम्प्लॉयसन कोटा है वो भर्ती नहीं हो रहा, शॉर्टेज बहुत ज्यादा है, दिन दिन कनेक्शन आपके सामने है, बढ़ रहे हैं। हमारा ये पुरअमन एहतजाज है। वापडा हाइड्रो रहनमा ने कहा कि मुलाजमीन के कोटे पर भी मुलाजमीन के बच्चों को मुलाजमतें नहीं मिल रही, इस निजकारी के खिलाफ हड़तालें भी होंगी। मुतालबा तस्लीम न किए गए तो असम्बलियों का घेराव करने का अंदिया दे दिया गया। हमारे आज के जो पुरअमन एहतजाज का मकसद है, हुकूमत वक्त को ये बताना है कि वो वापडा की निजकारी रोक दे। वापडा एक नफा बख्श इदारा है, इसमें इख्तलात पैदा करके निजकारी को रोका जाए और महंगाई के तनासब से तनख्वाहें और मुलाजमीन की कमी को पूरा किया जाए। वापडा निजकारी को महबको मुलाजमीन ने एहतजाज में कहा कि IPP से जुल्माना मुआहिदा किया गया है। इस तरह वापडा निजकारी का फैसला होगा जो मुलाजमीन के लिए जुल्म से बढ़कर कुछ नहीं। हुकूमत मामले का नोटिस ले। कैमरामैन शाह सकलैन के साथ महमूद जहीर, बहावलपुर। उधर डीजी खान में मैपको ऑफिस में ऑल पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक लेबर यूनियन की जानिब से वापडा की निजकारी के खिलाफ एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन की जानिब से नारेबाजी भी की गई। मैपको की निजकारी के खिलाफ डेरा गाजी खान में भी ऑल पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक लेबर यूनियन की जानिब से मैपको दफ्तर में एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन की जानिब से मैपको की निजकारी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। मुजाहिरीन का कहना था कि निजकारी के खिलाफ वो मुतहिद है, मैपको की निजकारी नहीं होने देंगे। हम एहतजाज पर हैं, पूरी कंपनी में और सर्कल डीजी खान में फुल एहतजाज है। हम आप देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लेबर और तमाम ओहदेदारान हम सारे मुतहिद हैं हाइड्रो यूनियन के, और हम कभी भी नहीं होने देंगे। बाकी हुकूमतों ने भी कोशिश कर ली, ये इमरान खान भी कोशिश कर ले, लेकिन हम इसको नाकाम करेंगे। हमारे जो वापडा में जो हुकूमत ने पॉलिसी बनाई हुई है निजकारी करने के लिए, हम इसके बिल्कुल नहीं मानते इनकी निजकारी वगैरह। जब तक ये अपनी निजकारी वाले या जो मुनाफाखोर महकमे के प्लांट हैं या कुछ हैं ये जो इनकी निजकारी कर रहे हैं, हम इस मंसूबे को बिल्कुल नहीं मानते। मुजाहिरे में डिविजनल चेयरमैन ऑल पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक लेबर वर्कर यूनियन के हाफिज इरशाद, जोनल चेयरमैन शहबाज भट्टी, जोनल सेक्रेटरी शौकत शिदानी और यूनियन के दीगर अहदेदारों समेत मुलाजमीन बड़ी तादाद में शरीक थे। मुजाहिरीन का कहना था कि वापडा की निजकारी किसी सूरत नहीं होने देंगे। हम ये गवर्नमेंट को बताना चाहते हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अपनी हद दर्जा कोशिश करके देख लिया है। हमने उनके गलत किस्म के जो मजमूम मकासद थे उनमें हम उनको कामयाब नहीं होने दिया और इसको भी इंशाल्लाह ना कुछ तने चबवाएंगे। मुजाहिरीन का कहना था कि अगर इनके मुतालबात ना माने गए तो वो एहतजाज के दायरा कार को वसी करेंगे और मुतालबात की मंजूरी तक भरपूर एहतजाज करेंगे। जनूबी पंजाब भर में चेहलम की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। डीडी खान में शोहदाए करबला के चेहलम की तैयारियां मुकम्मल, सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम कर लिए गए। उधर डिप्टी कमिश्नर लोधरा इमरान कुरैशी की सरबराही में ज़िला अमन कमेटी के इजलास का इनेकाद किया गया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बिहाड़ी एहसानुल्लाह चौहान ने मेलसी का विजिट किया। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहलम पर जुलूस के रूट्स का जायजा लिया। मजीद देखिए इस रिपोर्ट में। खान में शोहदाए करबला के चेहलम की तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम कर लिए गए हैं। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू कैप्टन रिटायर्ड समीउल्लाह फारूक कहते हैं कि हसास मजालिस और जुलूसों की ऑनलाइन मॉनिटरिंग होगी। डिप्टी कमिश्नर लोधरा इमरान कुरैशी की ज़ेर सदारत ज़िले अमन कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में चेहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इंतजामी और हिफाजती इकदाम का तफसीली जायजा लिया गया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बिहाड़ी एहसानुल्लाह चौहान का मेलसी का दौरा। चेहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से जुलूस रूट्स का जायजा लिया। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम के अहकामात जारी किए। डेरा गाजी खान में चेहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। चेहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से 400 से ज्यादा पुलिस एहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। डीडी खान टीचिंग अस्पताल में डॉक्टर्स की कमी, यंग डॉक्टर्स ने एहतजाज का इंतिया दे दिया। सदर YDA डॉक्टर नुमान ने कहा कि डॉक्टर्स ना होने की वजह से मरीजों की देखभाल में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। डीजी खान टीचिंग अस्पताल में डॉक्टर्स की कमी का मामला तूल पकड़ने लगा। डीजी खान अस्पताल में डॉक्टर्स की 1/3 सीट्स खाली हैं, जिसके बायस काम करने वाले डॉक्टर्स पर बोझ पड़ने लगा है। डॉक्टर्स शदीद दबाव का शिकार हो रहे हैं। डीजी खान अस्पताल में मुसलसल डॉक्टर्स न होने के बायस YDA मैदान में आ गई। YDA डीजी खान के डॉक्टर्स ने एहतजाज का इंदिया दे दिया। जूनियर स्टाफ दर्जा अव्वल से लेकर
اور گریڈ 20 تک کی سیٹیں ہیں وہ ساری خالی پڑی ہوئی ہیں. اس کی وجہ سے مریضوں کا بھی استحصال ہو رہا ہے اور جو ڈاکٹر یہاں پہ ٹریننگ کر رہے ہیں ان کی ٹریننگ بھی کمپرومائز ہو رہی ہے. تو ہم نے بارہا ان کو وربلی بھی بتایا, ریٹن بھی بتایا. اب ہم مجبور ہو چکے ہیں کہ ہمیں ہو سکتا ہے کہ اگر یہ سیٹیں اسی طرح خالی رہیں اور سہولیات کا اسی طرح فقدان رہا تو ہم احتجاج کی طرف بڑھیں گے انشاءاللہ. صدر YDA ڈاکٹر نعمان چودھری نے کہا کہ ڈی جی خان ہسپتال میں ڈاکٹرز نہ ہونے کی وجہ سے یہ حالات مسلسل خرابی کی جانب گامزن ہیں. مشیر صحت کا تعلق ڈی جی خان سے ہے لیکن اسپتال کا حال تحصیل ہیڈ کوارٹر سے بھی ابتر ہوتا جا رہا ہے. اس پر آواز اٹھائیں گے. ہم نے بارہا ان کو ریٹن بھی بتایا اور ان سے ہم نے ٹیبل ٹاک بھی کی. ان کو دفاتر میں جا کے ان کو انفارم کیا کہ یہاں پہ ہیومن ریسورس کی شدید کمی ہے. سینئر پروفیسر, اسسٹنٹ پروفیسر, ایسوسیٹ پروفیسر سے لے کر میڈیکل آفیسر PGR تک کی یہاں پہ سیٹیں بھی خالی ہیں اور یہاں پہ شدید کمی ہے. صدر YDA ڈی جی خان ڈاکٹر نعمان کا کہنا تھا اب ایسا نہیں چلے گا, حکومت کو کچھ کرنا ہوگا. ڈویژن ہیڈ کوارٹر کے اسپتال میں سہولیات نہ دی گئیں تو ڈاکٹرز احتجاج کا آپشن رکھتے ہیں. کیمرامین عثمان نواز کے ساتھ محسن الملک, روہی, DG خان. میاں والی میں مریضوں کی اچھی خبر, TB کے مریضوں کو ایک ہی چھت تلے تمام سہولیات میسر ہوں گی. DHQ اسپتال میں الگ TB سینٹر قائم, تمام مشینری بھی فعال کر دی گئی. DHQ اسپتال میں الگ TB سینٹر قائم کیا گیا. انچارج TB سینٹر ڈاکٹر احسان اصغر نقوی نے بتایا کہ ایک ہی چھت تلے TB کے مریضوں کو تمام سہولیات فراہم کی جائیں گی. تمام مشینری بھی TB سینٹر میں فعال کر دی گئی ہے. یہ ہماری جو بلڈنگ ہے اس میں پورا ہم TB کے مریضوں کو انڈور بھی ہو جائے گا اور تشخیص کا بھی ہو جائے گا. پچھلے جو ہمارا تھا وہ ایک تو مین OPD میں تھا اور جگہ بھی کم تھی. اب انڈور اور OPD دونوں چیزیں تشخیص یعنی کہ لیبارٹری, ایکس رے, ساری چیزیں ایک ہی جگہ پہ میسر ہو جائیں گی مریض کو. تو یہ زیادہ انچارج TB سینٹر ڈاکٹر حسن اصغر نقوی نے کہا کہ اگر کسی بھی شخص کو 2 ہفتے سے کھانسی آ رہی ہے یا کھانسی کے ساتھ بلغم آ رہی ہے تو وہ TB سینٹر آ کر ایکس رے اور اپنا ٹیسٹ کروائے, کیونکہ TB سے بچاؤ کا واحد حل بر وقت تشخیص اور علاج ہے. عوام سے اب یہ ریکویسٹ ہوگی کہ اب جن مریضوں میں بھی 2 ہفتے سے زیادہ کی کھانسی ہے یا کھانسی بلغمی کھانسی ہے تو آئیں, اپنے بلغم کا بھی ٹیسٹ کروائیں, اپنا ایکس رے بھی کروائیں اور اپنا معائنہ بھی کروائیں, کیونکہ TB سے بچاؤ کا ایک ہی حل ہے, وہ ہے اس کا بر وقت تشخیص اور بر وقت علاج. انچارج ڈاکٹر احسان اصغر نقوی نے بتایا کہ TB سینٹر میں خواتین اور مردوں کے لیے 14 بیڈ مقرر کیے گئے ہیں. راجن پور کے علاقے کوٹ مٹھن میں بحری بیڑا انڈس کوئن حکام کے عدم توجہی کی داستان بیان کرتے ہوئے دریا کنارے مخدود حالت میں پڑا ہے. انڈس کوئن کی تاریخ اور موجودہ حالت پر تفصیلات سے بتا رہے ہیں خرم شہزاد بھٹا. جنوبی پنجاب کے ضلع راجن پور سے محض 18 کلومیٹر دور شہر فرید کوٹ مٹن میں دریائے سندھ کے کنارے انتہائی مخدوش حالت میں کھڑا یہ بحری بیڑا انڈس کوئن ہے, جسے نواب آف بہاولپور نے اپنے پیر و مرشد سلطان العاشقین حضرت خواجہ غلام فرید کو تحفے میں دیا تھا, جسے راجن پور اور رحیم یار خان کے مابین مسافروں اور سامان کی نقل و حمل کے لیے استعمال کیا جاتا تھا. جب یہ جہاز دریائے سندھ میں سفر کرتا تو گویا ایسے لگتا جیسے ایک جہاز نہیں بلکہ ایک شہر تیرتا ہوا سفر کر رہا ہو. جب یہ چلتا تھا تو ایک شہر سا آباد ہوتا تھا. اس میں مجھے یاد ہے اس میں کنٹین ہوتی تھی, اس میں کھانے پکتے تھے, اس میں 2-3 بلڈنگز ہوتی تھی, خواتین کے لیے علیحدہ, اس میں چھوٹے چھوٹے وہ بنے ہوئے تھے, فیملیز کے لیے الگ, گاڑیوں کے لیے الگ. اب یہ چل رہا ہوتا تھا تو پورا شہر چل رہا ہوتا تھا. تو دیکھیں اب یہ ایک حادثہ ہوا, انفارچونیٹلی اس کو آگ لگ گئی آج سے 30 سال پہلے. لیکن یہ کیونکہ جس طرح ہم کہتے ہیں نا یہ ہمارا ساؤتھ پنجاب جو ہے نا حکومتی توجہ سے محروم رہا ہے, تو جس طرح ہمارا سارا علاقہ محروم رہا ہے, میں سمجھتا ہوں یہ جہاز بھی اسی محرومی میں شامل ہے. 90 کی دہائی میں انڈس کوئن کو حادثاتی طور پر آگ لگ گئی تھی, جس کے بعد اسے کوٹ مٹن میں دریا کنارے لا کر کھڑا کر دیا گیا. انڈس کوئن کو جو بھی دیکھنے کے لیے آتا ہے اپنے بزرگوں سے اس جہاز کے چلنے اور دریا سندھ میں سفر کرنے کے دوران لازوال داستانیں سنتا ہے. ہمارے بزرگ کہتے ہیں کہ ہم راجن پور سے چاچا شریف تک اسی جہاز پر سفر کرتے تھے. اسی جہاز پر ان بزرگان کی جو ہے نا یادیں وابستہ ہیں. بالکل ہی بہت اچھی سواری تھی. ہم نے یہاں کا آپ کوٹ مٹھن سے چاچنے کا سفر کیا تھا, بہت ہی لطف اندوز ہوئے تھے. حکومت کو چاہیے کہ اس کو دوبارہ فعال کیا جائے, بے نظیر برج پر اس کو چلائیں یا دریا میں چلائیں یا اس کو ریسٹورنٹ میں تبدیل کر دیں. انڈس کوئن 3 منزلوں پر مشتمل ہے, جبکہ جس وقت یہ دریائے سندھ میں چلتا تھا تو 400 افراد کو سفری سہولیات فراہم کرتا تھا. جہاز کے اندر ریسٹورنٹ سمیت دیگر سہولیات بھی موجود تھیں. حکام کی عدم توجہی کے باعث اب ماضی کا قصہ بن چکی ہیں. بہاولپور ڈویژن کو منہ گھر سے پاک کرنے کا عزم. گورنمنٹ لائف سٹاک فارم جگجیت پیر میں افتتاحی تقریب ہوئی. صوبائی وزیر لائف سٹاک سردار حسنین بہادر دریشہ کی خصوصی شرکت. کہا کہ حکومت غربت کے خاتمے کے لیے لائف سٹاک کے فروغ پر یقین رکھتی ہے.
डिवीजन में महकमा लाइव स्टॉक पंजाब ने मुंह खुर की बीमारी के खिलाफ 7वीं मुहिम शुरू कर दी। जोगीत पीर लाइव स्टॉक फार्म पर सूबाई वजीर लाइव स्टॉक ने जानवरों को टीका लगाकर मुहिम का आगाज किया। सूबाई वजीर हसनैन बहादुर दुरेशक का कहना था कि डिजीज फौरी जोन बनने से खित्ते और लाइव स्टॉक फार्मर्स की मुआशी हालत में बेहतरी आएगी। आज हमने चोलिस्तान में 7वीं FMD के फ्री जोन बनाने की कैंपेन का इफ्तिताह किया, जिस पर हुकूमत पंजाब ने तकरीबन 77 करोड़ रुपए की खतीर रकम मुख्तस की है। ये पंजाब के 9 अजला के अंदर मुहिम जारी है और इसका मकसद ये है कि हम अपने इन 9 अजला को मुंह खोर की बीमारी से पाक करें। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक आफ्ताब अहमद पीरजादा और डीजी लाइव स्टॉक डॉक्टर मंसूर अहमद खान का कहना था कि पंजाब हुकूमत लाइव स्टॉक की डेवलपमेंट के लिए बेहतरीन इक़दाम कर रही है। ये हमारे लिए मुमकिन नहीं है कि हम इस इलाके के जानवर पाल हजरात की खुशहाली के लिए कुछ कर सकें, लेकिन जिस तरह इस पे काम हो चुका है और हो रहा है, तो मैं 100% यकीन है मुझे और मैं मुतमईन हूँ कि इंशाल्लाह वो वक्त ज़रूर आएगा कि हम अपना टारगेट अचीव कर लेंगे और हम इसमें कामयाब होंगे। मैं आज दी तकरीब ते मुंह खुर बीमारी दे नुकसानात इन्हां दे अगराज और मकासद जनाब की खिदमत दे विच तकरीब दे आगाज कर पहले कर दिते गए। ये बड़ी मुख्तसर जिहा सारे जिम्मेदारां दा इकट्ठे मवेशी पाल भिरावां दा इकट्ठे, मगर पाकिस्तान की तारीख दे विच पाकिस्तान की मईशत की तरक्की दे विच आज दी महफिल का बड़ा कलीदी किरदार है, बड़ी अहमियत है। इफ्तिताही तकरीब में सूबाई वजीर लाइव स्टॉक हसनैन बहादुर दुरेशक, सेक्रेटरी लाइव स्टॉक, डीजी लाइव स्टॉक एक्सटेंशन और डीजी प्रोडक्शन, मेंबरान सूबाई असेंबली डॉक्टर मोहम्मद अफसल, चौधरी एहसानुल हक, डायरेक्टर लाइव स्टॉक बहावलपुर डॉक्टर आमिर महमूद बुखारी और वाइस चांसलर चोलिस्तान वेटरनरी यूनिवर्सिटी समेत माहिरीन और लाइव स्टॉक फार्मर्स ने शिरकत की। कैमरामैन फराज हमीद के साथ अथर लाशारी, रोही, बहावलपुर। रहीम यार खान में मेंबर सूबाई असम्बली आसिम मजीद ने खुली कचहरी लगाई। शहर भर में सीवेज की अबतर सूरत हाल और गटरों के ढक्कन गायब होने की निशानदही की गई। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को शिकायत का इजाला करने की हिदायत कर दी गई। खान में मेंबर सूबाई असम्बली आसिम मजीद की जानिब से खुली कचहरी लगाई गई, जिसमें शहर भर के तमाम वार्ड से तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने शिरकत की। खुली कचहरी में तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने शिकायत के अंबार लगा दिए। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से सफाई न होने और गली मोहल्लों में सीवेज के पानी की जमा होने की शिकायत की गई। गटरों के ढक्कन गायब और खुले मैन होल्स की भी निशानदही की गई। मेंबर सूबाई असम्बली आसिम मजीद का कहना था कि शहर की हालत पिछले 20 साल से अबतर है। शहर में म्यूनसिपल सर्विसेज की बेहतरी के लिए कोई काम नहीं किए गए। मेगा सीवेज सिस्टम मेगा करप्शन के तौर पर शहर के लिए परेशानी का बायस बना हुआ है। आज यहाँ खुली कचहरी लगाने का मकसद ये था कि तमाम इलाकों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हमारे वहाँ नुमाइंदगान हैं उनको बुलाया गया है और उन्होंने अपने जो मसाइल हैं वो यहाँ इंतजामिया को बताए हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये कोशिश से हम अल्लाह ताला के फजल से इन मसलों पर काबू पा लेंगे। मेंबर सूबाई असम्बली आसिम मजीद ने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अमले को सफाई की सूरत हाल बेहतर करने और सीवेज के मसाइल को दूर करने की हिदायत की। खुली कचहरी में म्यूनसिपल सर्विसेज की बेहतरी के लिए हर वार्ड में तहरीक इंसाफ के कारकुन को नामजद करके वहाँ के मसाइल दूर करने के हवाले से भी फैसला किया गया। कैमरामैन अनवर सोहेल के साथ आसिम सिद्दीक, रोही, रहीम यार खान। कपास की पैदावार में इजाफे और फसल के फरोग के लिए दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी आज वर्ल्ड कॉटन डे मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में कपास के नए बीजों की काश्त, टेक्नोलॉजी के फरोग और काश्त के जदीद तरीकों को नजरअंदाज करने के बायस कॉटन क्रॉप का साइज मुसलसल कम हो रहा है। मजीद देखिए इस रिपोर्ट में। मुल्की मईशत में अहम किरदार अदा करने वाली फसल कपास गुज़श्ता कई सालों की तरह रवा बरस भी ज़बूं हाली का शिकार है। महकमा ज़राअत के रिलीफ पैकेजेस और हुकूमती तहकीकी इदारों के दावों के बिल्कुल बरक्स सूरत हाल है। 85 लाख कपास की गांठों का हदफ का हसूल नामुमकिन नजर आ रहा है। सेंट्रल कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर डॉक्टर जाहिद महमूद का कहना है कि कॉटन क्रॉप का साइज दुनिया भर में सुकड़ रहा है। हमारे मुल्क का तो स्पेशली ये है कि हमारे जो काश्तकार हैं उसकी फी एकड़ आमदन कम हो गई है, जिसकी वजह से वो कपास की जगह दूसरी फसल लगा रहा है। तो हमारी औसत पैदावार अगर देखें तो वो हिंदुस्तान से बेहतर है। पहले दुगनी थी, अब दुगनी से थोड़ी सी नीचे आ गई है, लेकिन अब भी ज्यादा है। डॉक्टर जाहिद महमूद का कहना था कि वर्ल्ड कॉटन डे मनाने का मकसद कपास की फसल की अहमियत को उजागर करना है। पाकिस्तान कॉटन जिनर्स एसोसिएशन के आदाद और शुमार के मुताबिक गुज़श्ता साल की निस्बत 10 लाख गांठें कम फैक्ट्रियों में लाई गई हैं,
पाकिस्तान कॉटन जिनर्स एसोसिएशन के चेयरमैन डॉक्टर जस्सुमल का कहना था कि कपास की पैदावार में कमी मुआशी अलमिया है। तक क्रॉप की साइज नहीं बढ़ेगी तो हमारी इंडस्ट्रीज चल नहीं सकेगी। तो क्योंकि कॉटन जो कपास है वो बाहर से इंपोर्ट नहीं हो सकती। हमारे पास हमारे जो दोस्त हैं उनकी 1300 जिनिंग फैक्ट्रियां हैं। इसको चलाने के लिए हमारे लिए कम से कम 1.5 करोड़ बेल मिनिमम होनी चाहिए। महकमा ज़राअत के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पंजाब में कपास की फसल में 4% कमी हुई। मुल्तान डिवीजन में रुई की पैदावार को नुकसान का सामना है। बहावलपुर और डेरा गाजी खान अजला में बेहतर फसल देखी गई। मुल्की मईशत से बराह रास्त मुंसलिक कपास की फसल की बहाली के लिए तमाम इदारों को तरजीही बुनियादों पर इकदाम करने होंगे। कैमरामैन एडी नवाज के साथ रजा मलिक, मुल्तान। मुल्तान में हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के जरिए तमाम फ्री आई कैंप का इनेकाद किया गया। आई कैंप में प्रोफेसर डॉक्टर राशिद कमर राव ने वकला को मुफीद मशवरे दिए, फ्री चेकअप किया और मुफ्त अद्वियात भी फ्राहम की गई। माहिर इमरान की रिपोर्ट देखिए। से खिताब किया। इन्होंने कहा कि शुगर और ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियों की वजह से 35% लोगों की आंखों की नालियां खराब हो चुकी हैं। आंख के रेटिना के मर्ज में मुब्तला 70% लोग शुगर का शिकार है। शुगर के मरीज में मुब्तला लोगों को आई स्पेशलिस्ट से जरूर रुजू करना चाहिए। फैमिली में कोई रन नहीं करता, कोई दौड़ लगाने को तैयार नहीं है, एक्सरसाइज करने को तैयार नहीं है, कोई वॉक करने को तैयार नहीं है, सिर्फ सब मोटे हो जा रहे हैं। तो ये जो मोटापापन है ये सबसे बड़ी रीजन है आपकी शुगर की। डॉक्टर राशिद कमर राव का कहना था कि मोटापा कम करने के लिए वर्जिश के साथ साथ शुगर को कंट्रोल कर लिया जाए तो आंखों की बीमारी से बचा जा सकता है। सेमिनार में सदर हाई कोर्ट बार चौधरी ताहिर महमूद ने भी खिताब किया। इन्होंने कहा कि हाई कोर्ट बार में वकला की आंखों के चेकअप और सेमिनार के लिए माहिर डॉक्टर्स का वकला कम्युनिटी को वक्त देना खिराज तहसीन है। इन्होंने कहा कि डॉक्टर्स की पूरी टीम ने वकला का चेक किया और मुफ्त अद्वियात फराहम की। इस पर नश्तर अस्पताल के डॉक्टर्स की टीम के शुक्रगुजार हैं। आपसे यही अर्ज करूंगा कि आपने टाइम डिवोट किया, फ्री आई कैंप लगाया, अपनी हेल्थ को मेंटेन करने के लिए आपने मुफीद मशवरे दिए, तो इसका अजर हम सिर्फ आपको दुआएं दे सकते हैं और इसका अजर अल्लाह ताला आपको जरूर देंगे। इस मौके पर डॉक्टर्स की टीम में डॉक्टर हाफिज हबीबुर रहमान, डॉक्टर मोहम्मद इलियास, डॉक्टर अली बिन अब्दुल हमीद, डॉक्टर फारूक नदीम, डॉक्टर शाहिद अब्बास, डॉक्टर फातिमा, डॉक्टर क़ियादत, डॉक्टर हीरा फातिमा, डॉक्टर अब्दुल कयूम, डॉक्टर इल्ताफ और डॉक्टर उमर फारूक शामिल थे। अर्जन फार्मा और कबा ऑप्टिक्स की जानिब से वकला का फ्री चेकअप किया गया और अद्वियात फराहम की गई। जनरल सेक्रेटरी सज्जाद हैदर सिपरा, एडिशनल एडवोकेट जनरल रमजान खालिद जोया, असिस्टेंट एडवोकेट नदीम घेला, फखर रजा मौलाना समेत वकला की कसीर तादाद मौजूद थी। कैमरामैन मुजाहिद सुल्तान के साथ माहिर इमरान नवाज, मुल्तान। पाकिस्तान गर्ल गाइड एसोसिएशन की जानिब से ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से आगाही देने के लिए सेमिनार हुआ। ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से आगाही दी गई। पाकिस्तान गर्ल गाइड एसोसिएशन की जानिब से ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से आगाही देने के लिए सेमिनार मुनक्किद किया गया, जिसमें ब्रेस्ट कैंसर की अलामात और इलाज के हवाले से आगाही दी गई। कमिश्नर तहसील सिटी गर्ल गाइड एसोसिएशन पाकिस्तान आयशा गाजी सेमिनार में शरीक हुई। पाकिस्तान गर्ल गाइड एसोसिएशन मुल्तान की तरफ से हमारी पूरी कोशिश है कि हम अपनी बच्चियां, अपनी बहनें जितनी भी हैं उनको अवेयरनेस मैक्सिमम प्रोवाइड करें ताकि वो अपनी लाइफ्स को सिक्योर कर सकें। कैंसर स्पेशलिस्ट डॉक्टर सारा ने ब्रेस्ट कैंसर की अलामात और बरवक्त तशखीस के लिए खवातीन को माहाना मेडिकल चेकअप की हिदायत भी की। सेमिनार में खवातीन और गर्ल्स गाइड की बड़ी तादाद शरीक हुई। छाती का कराया जाता है, इसमें मेमोग्राम एक मशीन है जो कि निश्चित अस्पताल में उसकी सहूलत मैसर है। आप लोग जरूर खुद भी और जो खवातीन हैं जो आपकी फैमिली में उनको जरूर इसकी आगाही दें। ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से आगाही देने के लिए वॉक भी की गई। कैमरामैन तनवीर गिरानी के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट एंटी डेंगू कैंपेन के हवाले से मुतहरिक है। हिमिया खान में जिले भर के तमाम स्कूल हेड्स को महकमा हेल्थ की जानिब से डेंगू मुहिम की कामयाबी के लिए ट्रेनिंग दी गई। आमिर भट्टी की रिपोर्ट देखिए। खान के गवर्नमेंट गर्ल्स मॉडल हाई स्कूल में डेंगू के फोकल पर्सन चौधरी यूसुफ सईद ने डेंगू कैंपेन के हवाले से होने वाली एक रोजा तरबियती वर्कशॉप में आगाही लेक्चर दिया। इस मौके पर स्कूल हेड्स की बड़ी तादाद शरीक हुई। डेंगू फोकल पर्सन चौधरी यूसुफ सईद ने कहा कि जिला की 4 तहसीलों में मजमूई तौर पर 8 सेंटर्स कायम किए गए। स्कूल हेड्स को स्कूलों में डेंगू के एहतियाती तदाबीर पर अमल करने और ऐप में डेटा के इंदराज की मुकम्मल तरबियत दी गई। आज का जो हमारा सेशंस हो रहे हैं उसमें बेसिकली जो स्कूल हेड्स हैं उनको ये बताया जा रहा है
کہ انہوں نے ڈینگی کی ایپ جو ہے ان کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے اور اپنا جو اس میں رول ہے وہ کس طرح سے ادا کرنا ہے. اس حوالے سے آج ہمارا سیشن ہو رہا ہے. فوکل پرسن چودھری یوسف سعید نے کہا کہ اسکول ہیڈز اب اساتذہ اور ماتحت عملے کو بھی تربیت دے سکیں گے، جس پر ڈینگی کیمپین کو تقویت ملے گی. کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی، رحیم یار خان. پانی کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کی آگاہی واک، ایس ڈی ڈی جی خان پبلک ہیلتھ اکرام احمد ہاشمی اور دیگر ملازمین نے شرکت کی. عامر ڈوگر کی رپورٹ دیکھیے. دنیا بھر میں پانی کی لیکیج اور پانی کی اہمیت اجاگر کرنے کے لیے محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ مظفر گڑھ کی جانب سے آگاہی مہم واک کا انعقاد کیا گیا. ڈیرہ غازی خان سے ایس پی پبلک ہیلتھ اکرام احمد ہاشمی نے شرکت کی. انہوں نے کہا کہ دنیا بھر میں پانی کے ذخائر صرف 2.5% رہ گئے ہیں. پانی کو ضائع مت کریں. ہمارے سیکٹری ندیم محبوب صاحب پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کے، انہوں نے اس فکس لیک ویک کا آغاز کیا ہے جو آج دوسرا دن ہے. اس میں بیسک ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم جو پانی کے آبی ذخائر جو دنیا میں ہیں وہ 2.5% رہ گئے ہیں. یہ دیکھیں ہم نے یہ پمفلیٹ بھی چھپائے، یہ بڑی ضروری ہے. اس میں جتنے اس وقت پانی کے ذخائر ہیں 2.5% رہ گیا، یعنی 97.5% پانی جو نمکین ہے، کھارا ہے، وہ پینے کے قابل نہیں ہے. واک میں مظفر گڑھ سے تعلق رکھنے والے افسران نے بھی شرکت کی اور شہریوں میں پمفلٹ تقسیم کیے. ایس ٹی او مظفر گڑھ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ارسلان مظفر نے کہا پانی زندگی کے لیے ضروری ہے، اس کی قدر کریں. مین مقصد یہ ہے کہ ہم نے جو بھی پانی ضائع ہو رہا ہے اس کو ضائع ہونے سے بچانا ہے. اس ریلی میں شریک خاص طور پہ ایس سی صاحب ڈی جی خان سے ہیں ہمارے ساتھ اس ریلی میں شریک ہونے کے لیے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے اپنے گھروں میں بھی اگر کوئی بھی ٹیپ ہے اس کا پانی لیک ہو رہا ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس کو ٹھیک کروائیں تاکہ پانی کا زیادہ سے زیادہ ضائع جو ہو رہا ہے اس کو روکا جا سکے. واک کے شرکا نے پانی کے ذخائر کو بھی محفوظ بنانے پر زور دیا. بہاڑی پروفیشنل کالج اینڈ بیوٹیشن سینٹر میں دلہنوں کو تیار کرنے کے مقابلہ جات ہوئے، جن میں برائڈل کٹنگ اور فیشل کے مقابلے بھی ہوئے. یہ رپورٹ دیکھیے. پروفیشنل کالج اینڈ بیوٹیشن سینٹر میں دلہنوں کی برائڈل، فیشنگ اور کٹنگ کے مقابلے ہوئے، جن میں ضلع بھر کی بیوٹیشنز نے حصہ لیا. مقابلوں میں سیاسی اور سماجی رہنما نوشین ملک نے جج کے فرائض سر انجام دیے. انہوں نے کہا کہ اس وقت معاشرے میں رہنے والی خواتین کو ہنرمند ہونا چاہیے تاکہ وہ مشکل وقت میں بہتر زندگی گزار سکے. یہاں پہ ہم نے اسکن کا اور برائڈل کمپٹیشن کے علاوہ جتنے بھی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے سرکاری گورنمنٹ ادارے ہیں جو خواتین پر کام کریں، ہم نے ان تمام اداروں کے سربراہوں کو یہاں پہ بلایا ہے تاکہ ان خواتین کے امپاورمنٹ پہ ہم لوگ جو کام کر رہے ہیں ان کو پتہ چل سکے کہ ان کے رائٹ کیا ہے اور اس معاشرے میں وہ کیسے سروائیو کریں اور انہوں نے اپنا حق اس معاشرے سے کیسے چھیننا ہے. اور میں بھی یہی سمجھتی ہوں کہ جتنی یہاں لڑکیاں ہیں، نئی نئی لڑکیاں آتی ہیں، نئی نئی بیوٹیشنز بنتی ہیں، ان کو بہت زیادہ توجہ سے اس کام کی طرف آنا چاہیے اور توجہ دینی چاہیے کیونکہ یہ گھر بیٹھے آپ کی ایک انکم کا ذریعہ ہے. سینئر بیوٹیشین نے کہا کہ ہنرمند خواتین اپنی فیملی کے ساتھ ملک کی معیشت میں بھی بہتر کردار ادا کر رہی ہیں. آج بیوٹیشنز نے بہت اچھا کام کیا. ہر خاتون کو ایسے ہی ہنرمند ہونا چاہیے. خواتین گھروں میں بیٹھ کر ایسے ہی باعزت روزگار کما سکتی ہیں. مقابلوں میں پوزیشن ہولڈرز، بیوٹیشنز رابعہ، بنش، شمائلہ سحر اور دیگر کو سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے گئے. جنوبی پنجاب کے واحد ہوم اکنامکس کالج میں 3rd ایئر کی طالبات کی جانب سے نمائش لگائی گئی. نمائش میں گھر کی سجاوٹی کے لیے بنائی گئی اشیاء پیش کی گئیں. طالبات نے اپنا فائنل ڈسپلے پیش کیا جس میں معمولی چیزوں سے تیار کی گئی سجاوٹی اشیاء رکھی گئی. نمائش میں مختلف قسم کے تھیمز پہ کام کیا گیا. مذہبی اور ترکش تھیم کے مطابق سجاوٹی اشیاء بھی تیار کی گئیں. میری یہ پرے کارنر تھیم ہے اور اس پہ سارا ایکریلک کا پینٹ ہوا ہے اور کافی محنت لگی ہے ان پہ اور اس پہ ریل پہ بھی کام کیا گیا. پورٹ فولیو بھی اکارڈنگ ٹو تھیم بنایا گیا ہے اور کافی محنت لگی ہے. 1 month لگا ہے اس پہ کام کرتے ہوئے اور یہ رگ بھی مول سے بنایا ہے اور اس پہ ٹیبل پہ ایکریلک پینٹ سے کیا گیا، اسپن سے ریپنگ کی گئی ہے. محنت تو اس میں بہت زیادہ تھی اور اس کو بنانے میں جتنی محنت لگی ہے میں کہتی ہوں شاید ڈسپلے کر کے اس سے بھی زیادہ خوشی ہو رہی ہے کیونکہ جس میں ہماری اتنی محنت ہے اور اس کو ہم نے ڈسپلے کیا ہے. میمس کے اتنے اچھے ریویو اور سارے اسٹوڈنٹس نے اس سے بہت اچھا کامنٹ پاس کیے ہیں تو آئی تھنک آئی ایم ویری لکی ٹو ڈسپلے دس. نمائش میں خوبصورتی سے ماربل پینٹ سے پینٹنگز بھی بنائی گئیں. بیٹھنے کے لیے ٹائر کی مدد سے کاؤچ بنائے گئے. پرنسپل اور اساتذہ نے طالبات کی محنت کو خوب سراہا. بچوں نے آج جو آرٹ ایگزیبیشن کی ہے اس میں بچوں نے بہت ڈفرینٹ ٹائپس آف ٹیکنیکس استعمال کی ہیں. کہیں اسٹل لائف ہے، کہیں انہوں نے ماربلنگ ٹیکنیک، کہیں ایکریلک پینٹس، اس طرح سے انہوں نے کام کیا. ساتھ ہی ساتھ بچوں نے گھر میں پڑے ہوئے پرانے سامان کو
جس طرح ریسائیکل کیا ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ بچے اس پورے ارض سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ پرنسپل ہوم اکنامکس کالج انیلا چودھری کا کہنا تھا کہ جنوبی پنجاب بھر سے یہاں طالبات پڑھنے آتی ہیں اور مختلف اشیاء بنانے میں مہارت حاصل کرتی ہیں۔ معاشرے کی خوبصورتی بڑھانے میں آرٹس اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کیمرہ مین عامر شاہ کے ساتھ الشفا آصف، ملتان۔ فی الوقت